अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उज़मा नौमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। एक्स पर मुतनाज़े ट्वीट के मामले पर आज तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान और पार्टी तर्जुमान रऊफ़ हसन FIA हुकाम के सामने पेश हुए, जहाँ बैरिस्टर गौहर से 2 घंटे और रऊफ़ हसन से 4 घंटे तक तफ्तीश की गई। बयानात कलमबंद किए गए और 21 सवालों पर मुश्तमिल सवालनामा दिया गया। एक तरफ ये पेशी हो रही है, दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी ये मामला ज़ेर समाअत था, जिसमें PTI रहनुमाओं ने नोटिस वापस लेने की इस्तदा करने के साथ ये मौक़िफ़ अपनाया था कि ट्वीट का मकसद मुल्क को बहरान से निकालने के लिए नेशनल डायलॉग के एहतमाम की तरगीब देना था। इस हवाले से अदालत ने FIA को दरख्वास्त गुजारों को हरासा करने और तादीबी कार्रवाई करने से रोक दिया है। मुताज़े वीडियो के मामले में FIA ने PTI के सेक्रेटरी जनरल और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब को भी नोटिस जारी किया था, जिस पर उन्होंने FIA से हमुदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट की नकल मांग ली है। क्या FIA ये रिपोर्ट फराहम करेगी और क्या इससे मामला सुलझने के बजाय मजीद उलझेगा? दूसरी तरफ जहां एक तरफ हम देख रहे हैं कि बानी चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ बने मुकदमात मंतकी अंजाम को पहुंच रहे हैं और कुछ के इम्कानात भी हैं, वहीं ये इम्कानात भी हैं कि उनके खिलाफ तोशाखाना और मुतनाज़े वीडियो के मामले पर मजीद मुकदमात भी बना दिए जाएं। PTI इस मुमकिना उफ्ताद से कैसे निपटेगी, इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है माहिर कानून सलमान अकरम राजा। सलमान अकरम राजा साहब, खान साहब के एक्स अकाउंट से जो ट्वीट हुआ उसके बाद हमने देखा बड़ा हंगामा हुआ और अब इस मामले पर FIA भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से तहकीकात कर रही है। अगर इस मामले पर मुकदमा दर्ज होता है तो उसकी नौयत क्या होगी? देखिए जी, उसकी नौयत उसी किस्म की होगी जैसे माजी के मुकदमों की है, और ठीक है, बिलाखिर वो भी अपने इख्तिताम को पहुँचेगा। एक ट्वीट होती है एक ऐसे अकाउंट से जो कि ज़ाहिर है इमरान खान साहब ख़ुद नहीं चलाते, वो जेल में हैं, और उस ट्वीट में एक तारीख़ी वाक़े का ज़िक्र किया जाता है, एक मुस्तनद रिपोर्ट हमुदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट का ज़िक्र किया जाता है, और उस हवाले से कुछ उसूल जो हैं तारीख़ के और सियासत के वो वज़ा करने की कोशिश की जाती है कि आवाम की जो आवाज़ है, आवाम की जो राय है, वोट की जो ताकत है, उसको सल्ब नहीं करना चाहिए, इसके खौफनाक नताइज बरामद होते हैं। तो ये तमाम बातें ऐसी हैं जिन पे गुफ्तगू का हक़ हर पाकिस्तानी रखता है। इन पे अगर हम एक मकालमा करना चाहते हैं तो वो क्या जुर्म है, मेरी समझ से ये बात बालातर है। तारीख़ के हवाले से अगर कोई बात की जाती है और अगर ये इस्तदा की जाती है कि तारीख़ के जो उसूल हैं और जो अफसोसनाक वाक़यात हैं उनसे सबक सीखा जाए, तो इसमें मुझे कोई जुर्म नजर नहीं आता। लेकिन राजा साहब, प्रॉब्लम ये भी है ना कि आप इक्वेट करते हैं, आज की शख्सियात को लेके इक्वेट की जाती हैं जब चीज़ें, तो कुछ एतराज़ात उठते हैं। फिर देखिए, एतराज़ तो यही उठ सकता है ना कि हम अच्छे हैं वो बुरे थे, तो ठीक है, ये एक मकालमा है, एक गुफ्तगू है, इसमें जुर्म क्या है मुझे आप ये बताइए। कोई शख्स अगर ये राय कायम करता है, और वो कौन शख्स है, ज़ाहिर है इमरान खान साहब बज़ाते ख़ुद तो ये हैंडल नहीं चला रहे थे ट्विटर का, वो किसी शख्स ने ये हैंडल चलाया, उस पर ये ट्वीट की। वो शख्स जवाब दे देगा जब उस तक आप पहुँचेंगे और उससे पूछेंगे कि ये तुमने क्यों किया, लेकिन मुझे तो नज़र ही नहीं आता कि इसमें पूछने की भी क्या बात है। देखिए, अगर मैं ये कहूँ कि सिकंदर आज़म जो था उसके जो तौर तरीके थे वो आज के फ़लाँ ताले आज़मा से मुमासलत रखते हैं, तो क्या आप इसमें जुर्म मेरे ख़िलाफ़ साबित करेंगे? मेरी एक राय है तारीख़ को पढ़कर, तो इसमें जुर्म मुझे नज़र नहीं आता। हमें अब फैसला करना है कि पाकिस्तान में आज़ादी इजहार की जो वुसअत है वो क्या है, वो कितनी है, कोई वुसअत है भी कि नहीं है, हम किस किस चीज़ पे एक फौजदारी मुकदमा कायम करेंगे। तो ये तो एक मैं समझता हूँ बड़ा उसूली एक इस वक्त वाक़या हमारे सामने रूनुमा हो रहा है आज़ादी इजहार के हवाले से। ये बताइएगा कि इमरान खान साहब अभी तो जेल में हैं और उनके बाहर आने के लिए रास्ते में तो सिर्फ एक इद्दत केस ही हायल है। आपको क्या लग रहा है कि जिस तरह पहले उनके ऊपर मुकदमात कायम किए गए या जिस तरह ये इंक्वायरी शुरू हो गई, और PTI के खिलाफ इंक्वायरी का मतलब आम तौर पर मुकदमा ही होता है, तो मजीद कितने मुकदमात उनके ऊपर कायम हो सकते हैं? तोशाखाना की बात चल रही है नैब की तरफ से, और पता नहीं क्या कुछ होगा।
دیکھیں جو عدت کا معاملہ تھا وہ تو 29 مئی کو مقدمہ فکس نہیں تھا بلکہ تاریخ تھی فیصلہ سنانے کے لیے. یہ میری 32-33 سالہ وکالتی زندگی میں پہلی بار ہوا ہے کہ ایک جج فیصلہ سنانے والے دن، ایسا نہیں کہ کوئی کاروائی ہونی تھی، کوئی بحث ہونی تھی، بحث کاروائی ہو چکی تھی، یہ دن صرف فیصلہ سنانے کے لیے تھا، اور اس دن آ کر وہ مقدمہ جو ہے وہ ٹرانسفر کر دے یا چیف جسٹس کو استدعا کرے کہ مقدمہ اس سے لے لیا جائے. تو یہ ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ اس جج پہ کیا بیتی کہ وہ فیصلہ سنانے سے قاصر ہو گیا، اس کے ہاتھ میں لغزش آ گئی. کیا ہوا؟ اس نے صرف ایک دستخط کرنے تھے اس دن اپنے فیصلے پر، اور فیصلہ ہمیں تھمانا تھا. تو کیوں اس نے استدعا کی کہ خدا را مجھ سے یہ فیصلہ نہ لیجئے؟ تو یہ انتہائی ایک میں سمجھتا ہوں افسوسناک واقعہ ہے ہماری عدالتی تاریخ کا. راجہ صاحب یہ نو ڈاؤٹ واقعہ تو رہے گا تو بڑا عجیب و غریب ہے، لیکن ایک اور بات بھی کہی جاتی ہے، اور میرا خیال ہے کہ کسی نہ کسی درجے میں شاید اس شکایت میں کچھ حقیقت بھی ہے، کہ اگر عمران خان صاحب اپنے ٹویٹس پہ اپنے بیانات کو ایک خاص رنگ نہ دیں تو شاید بہت ساری مشکلات حل ہو جائیں. دیکھیں یہ دو مختلف معاملے ہیں نا. ایک طرف تو ہم بات کر رہے ہیں قانون، انصاف، آئین، عدلیہ کی آزادی کی، کہ ججوں کو اپنے ضمیر کے مطابق، آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنا چاہیے. جو آپ کا یہ سوال ہے یا جو آپ نے جس رائے کا اظہار کیا ہے، اس میں تو مضمر یہ بات ہے نا کہ ہماری عدالتیں کسی کے اشارے پہ فیصلے کرتی ہیں، اور اگر اشارے مثبت آنا شروع ہو جائیں تو فیصلے بھی مثبت آنا شروع ہو جائیں گے. یہ دو ایسی باتیں ہیں جن کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے، لیکن ہم تعلق بناتے ہیں، اور آپ نے بھی ایک تعلق بنایا. یہ بذات خود ایک افسوسناک واقعہ ہے. اس کی تہ میں وہ خط بھی ہے جو 6 ججز نے لکھا تھا. جی ظاہر ہے. دیکھیں ان 6 ججز نے تو میں سمجھتا ہوں ایک اعلان کیا آزادی روح کا. انہوں نے اپنے حلف سے وفاداری کا اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ بہت ہو گیا ہم پہ دباؤ، بہت ہو گیا ہم سے اپنی مرضی کے فیصلے لینے کی روش. ہم اب قانون، آئین اور حق کے مطابق فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، اور پوری عدلیہ ہمارا ساتھ دے. انہوں نے ایک طرح سے سپریم کورٹ، سپریم جوڈیشل کاؤنسل، ہر ایک کے سامنے یہ ایک سوال رکھا. تو یہ اچھی بات تھی. ہمیں اس کی تائید کرنی چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم یہ کہیں کہ ججوں کو بھی مصلحت سے کام لینا چاہیے، سیاستدانوں کو بھی مصلحت سے کام لینا چاہیے، تاکہ طاقت جو ہے پی ٹی آئی نے تو تائید کی، پی ٹی آئی نے تو تائید کی، اور ہم نے دیکھا کہ حکومتی صفوں سے لیکن یہ آواز آ رہی ہے کہ خان صاحب کو جو مقدمات میں ریلیف مل رہا ہے وہ عدلیہ کی طرف سے فیوریٹزم ہے، مطلب وہ عدلیہ کو اس بیس پہ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. لیکن یہ ایک اور وہی افسوسناک، ہم ایک بہت ہی افسوسناک دور سے گزر رہے ہیں کہ کوئی جج جب ٹھیک فیصلے کرنا شروع کرے تو وہ کہتے ہیں بھئی 1954 میں کیوں نہیں ٹھیک فیصلہ کیا تھا، فلانے مقدمے میں کیوں نہیں ٹھیک فیصلہ کیا تھا، آج کیوں ٹھیک فیصلہ کر رہے ہو. یہ تمام کیس ایسے ہیں جس پہ ہمارا جو وکالتی پیشہ ہے متفق ہے کہ مذکّہ خیز ہیں. وہ عدت کا معاملہ ہو یا سائفر کا معاملہ ہو، یا اب جو مقدمات دیگر ہیں توشہ خانہ کے حوالے سے یا القادر کے حوالے سے جو عدالت میں ہوا جب بیل دی گئی. میں موجود تھا کچھ ہیئرنگز میں. ایک مذکّہ خیز قسم کا مقدمہ عدالت کے سامنے رکھا گیا، عدالت نے سر پیٹ لیا. اب اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ عدالت کی فیوریٹزم ہے تو کیا کہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے ہماری بہت شکایات رہی ہیں. ہم کہتے رہے ہیں کہ وہاں تاخیر کی گئی ہے، وہاں ایک طرح سے حکومت کو سہولت دی گئی ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب اور دیگر جج صاحبان بھی اب مجبور ہیں کہ وہ قانون اور حق کے مطابق فیصلے کریں. ایک حد تک ایک ادارہ جو ہے اس کو آپ دبا سکتے ہیں، اس کے بعد دبانا ممکن نہیں رہتا. اچھا سلمان صاحب، اگر ہم نے قانون اور آئین کو بالکل اس ملک سے ختم کرنا ہے تو پھر اور بات ہے. سلمان صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ 9 مئی کے معاملے کے حوالے سے آپ لوگوں کی پٹیشن جو ہے وہ اب تک سماعت کے لیے منظور نہیں ہوئی، مقرر نہیں ہوئی، اور 8 فروری کے حوالے سے بھی آپ لوگوں کی پٹیشن پڑی ہے لیکن لگی نہیں ہے. اس حوالے سے کیا کوئی ایفرٹس کی جا رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے؟ جی بالکل کی جا رہی ہیں. دیکھیں یہ تو عدالت کا اپنا کام ہے نا کہ پٹیشنوں کو وہ فکس کرے، ان کو سنوائی کے لیے لگائے. اور یہ تو عمران خان صاحب نے جو پچھلی جو ہیئرنگ تھی نیب کی ترمیم کی اپیل کے حوالے سے، اس میں بذات خود بھی تقاضا کیا، لیکن اس کے علاوہ بھی یہ معاملہ عدالت کے سامنے ہے. جس پر چیف جسٹس صاحب کی جانب سے فیصلے میں یہ لکھا گیا کہ
सियासी मकासद और पॉइंट स्कोरिंग के लिए सुप्रीम कोर्ट को इस्तेमाल करने का खदशा दुरुस्त साबित हुआ? चलें, उन मुकदमात को तो लगा लेना चाहिए ना, ताकि उन मुकदमात में अगर कोई जान है, कोई बात है, तो वो सामने आए, कौम के, अवाम के, एक सुनवाई हो। अब सुनवाई ना देना जो है ज़ाहिर है एक हैरान कुन बात है। राजा साहब, आपकी जो पीटीआई की सियासत है और आपकी अपनी पर्सनल नशिस्त भी जो एमएनए की है, जिसके फॉर्म 45 ये बताते हैं कि आप इलेक्शन जीत चुके हैं। ट्रिब्यूनल्स में आप गए लाहौर हाई कोर्ट में कि ट्रिब्यूनल्स के जजेस के तकर्री के हवाले से उनमें इजाफे के लिए, वो मामला तो आपके हक में फैसला आ गया। उसके साथ ही गवर्नमेंट ने एक नया ऑर्डिनेंस जारी कर दिया जिसके तहत अब रिटायर्ड जजेस को भी लगाया जा सकता है, और इस्लामाबाद के जो 3 लोग जो मुद्दा अलैहान है, जो मुस्लिम लीग नून की तरफ से एमएनएज हैं, वो अब इलेक्शन कमीशन में चले गए हैं। ये बताइएगा कि आपको ये मामला आगे बढ़ता हुआ किस तरह दिखाई देता है, और क्या ये ऑर्डिनेंस आपके रास्ते की रुकावट बन सकेगा? हुकूमत की तो यही ख्वाहिश है ना कि जो फ्रॉड हुआ 8 फरवरी की रात, उसको दबा दिया जाए, वो सामने ना आ सके। देखिए, हमारा जो इलेक्शन एक्ट 2017 है, उसमें बड़ी वजाहत से ये लिखा है कि जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल हैं वो चीफ जस्टिस जो मुतल्लिका हाई कोर्ट हैं उनकी राय के मुताबिक जो जज हैं हाई कोर्ट के हाजिर सर्विस उन पर मुश्तमिल होंगे। अब लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने कुछ नाम भेजे, इलेक्शन कमीशन ने उन नामों को मानने से इनकार कर दिया। अब इलेक्शन कमीशन का क्या ये इस्तेहकाक है कि वो कहे कि हमें ये जज नहीं चाहिए, हमें कुछ और जज चाहिए जो हमारे मंजूर नज़र हैं। और हम जानते हैं कि अदलिया में एक तफरीक रही है, कुछ लोग हमारी नज़र में हक आइन कानून के साथ खड़े रहे हैं, कुछ लोगों ने कमज़ोरी दिखाई है। ये हमारी एक बदकिस्मत तारीख का हिस्सा है ये बात। अब इलेक्शन कमीशन ने इस पर एतराज़ किया और उन जज साहिबान को इलेक्शन ट्राइब्यूनल मुकर्रर करने से इनकार किया। उसके खिलाफ मैं हाई कोर्ट गया, मैंने रिट पिटिशन की कि इलेक्शन कमीशन ऐसा नहीं कर सकता। मेरी रिट मंजूर हुई, हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि जो नाम चीफ जस्टिस साहब ने दिए हैं उनको मुकर्रर किया जाए इलेक्शन ट्राइब्यूनल। उसके खिलाफ हुकूमत वक्त ने एक ऑर्डिनेंस जारी कर दिया जिसमें यह कहा कि अब चीफ जस्टिस हाई कोर्ट का कोई रोल नहीं होगा। इलेक्शन कमीशन बजाते खुद 3, 4, 5 माह के कॉन्ट्रैक्ट पे रिटायर्ड जजों में से जिसको चाहे लगा सकता है, और उसके बाद अगर उस जज की कार्रवाई से मुतमईन ना हो तो एक जज से मुकदमा छीन कर दूसरे जज को भी दे सकता है। इससे मज़ाक़ा खेज हमला हमारे अदालती निज़ाम पे और सलमान साहब, जो इंसाफ का तसव्वुर है उस पे मेरी तारीख में नहीं हुआ। क्या इस मामले को लेकर आला अदलिया से रुजू किया जा सकता है? जी बिल्कुल किया जा चुका है या किया जा रहा है। जाहिर है जो इस्लामाबाद में जो अपील कुनिंदान थे वो जाएंगे हाई कोर्ट में इसके खिलाफ। वो कहेंगे कि कैसे आप एक हाजिर सर्विस हाई कोर्ट के जज से मुकदमा छीन कर इलेक्शन कमीशन एक रिटायर्ड जज को दे सकता है, इस बुनियाद पे कि वो जज साहब बहुत सूरत से तेजी से मुकदमा चला रही हैं। ये उनके खिलाफ इल्ज़ाम जो है इलेक्शन कमीशन के सामने रखा गया, जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने नोटिस जारी कर दिए और कल गालिबन इसमें तारीख है सुनवाई। और इलेक्शन कमीशन में जब मुकदमा जाता है तो आपको अंदाजा ही है क्या होता है फिर वहां पे? जी बिल्कुल, हमारा तो ये तमाम जो मुकदमा है वो है ही इलेक्शन कमीशन के खिलाफ। हम समझते हैं इस इलेक्शन पे जो हमला हुआ है वो इलेक्शन कमीशन की मावनत और के बगैर मुमकिन नहीं था। तो हम एक मुकदमा लेकर अदालत में गए हैं इलेक्शन कमीशन के खिलाफ, और इलेक्शन कमीशन ये कहता है कि हम ही जज मुकर्रर करेंगे, रिटायर्ड जज मुकर्रर करेंगे, जिनको मुराआत दी जाएंगी चंद माह के लिए या चंद साल। उनको हुक्म दिया जाएगा कि मुकदमों को लटकाओ, और उस दौरान भी अगर उनकी कार्रवाई हमें पसंद ना आई तो उनसे मुकदमा छीन कर हम कहीं और दे देंगे। ये मामला यकीनन सुप्रीम कोर्ट तक जाएगा। अब हम देखते हैं सुप्रीम कोर्ट में क्या होता है। मेरी नज़र में ये ऑर्डिनेंस गैर आईनी है और ये कायम नहीं रह सकता। और मखसूस नशिस्तों के मामले पर क्या तवक्कुआत हैं आप लोगों की सुप्रीम कोर्ट के? फुल बेंच से अब तो फुल कोर्ट में देखिए वो मुकदमा चल रहा है, मैं उस पर ज्यादा बात नहीं करूंगा। वो मुकदमा चल रहा है, 24 तारीख को अगली डेट है, तो इंशाल्लाह हम अपनी बहस करेंगे आइन और कानून के मुताबिक। सियासी एतबार से बताइएगा सलमान अकरम राजा साहब, आप हमेशा दस्तूर और कानून की आपका न सिर्फ पेशा भी है बल्कि आप बात भी करते रहे हैं। अब यहाँ से आगे हम पॉलिटिकली कैसे बढ़ सकते हैं? क्या हमारे पास कोई रास्ता, कोई चारा रह गया है, कोई दरवाज़ा
ایسا ہے دستور کا جہاں پہ دستک دی جائے تو بات آگے بڑھ سکے، خواہ وہ پی ٹی آئی ہے، دیگر اس پوری ایکویشن کے جو دیگر اراکین ہیں یا عناصر ہیں ان کے ساتھ؟ دیکھیں اس میں کلیدی رول میں سمجھتا ہوں اب عدلیہ کا ہے. عدلیہ اگر مضبوط کھڑی رہے، اور عدلیہ میں بڑی تعداد ججوں کی اب ہمیں نظر آ رہی ہے کہ وہ اس جبر کے خلاف کھڑے ہونے کو تیار ہیں، مکمل طور پہ نہیں لیکن ایک بڑی تعداد نظر آ رہی ہے. عدلیہ اگر مضبوط رہتی ہے تو پھر تمام فریقین پہ ایک طرح سے یہ واجب ہو جائے گا کہ وہ ایک دوسرے سے گفتگو کریں. اس وقت تک یہ ایک لائے عمل رہا ہے کہ ہم عدلیہ سے فیصلے لیتے رہیں گے اپنی مرضی کے، اور کہیں گے یہ تو پاکستان کا قانون ہے، یہ جبر، یہ فراڈ جو بھی ہوا یہ پاکستان کے قانون اور آئین کے مطابق ہے. لیکن اگر عدلیہ اس پہ ایک سٹینڈ لے لیتی ہے اور جبر کو جبر کہتی ہے، فراڈ کو فراڈ کہتی ہے، تو پھر معاملہ آگے نہیں بڑھ سکے گا. اسی لیے آج ہم یہ سن رہے ہیں کہ اگر ججوں نے اپنا رویہ نہ بدلا تو مارشل لاء بھی لگ سکتا ہے. مارشل لاء کے نکارچی میدان میں کود چکے ہیں، آپ اٹھا کے دیکھیے، آپ جانتے ہی ہیں کہ کون ہیں وہ لوگ. تو ایک ڈرانے دھمکانے کی فضا قائم کی جا رہی ہے کہ ہٹ جاؤ آئین اور قانون کے راستے سے ورنہ مکمل طور پہ آئین اور قانون کو ختم کر دیا جائے. سلمان صاحب لیکن ہم بہت بڑا لمحہ ہے ہم سب کے لیے. جی اچھا، لیکن سلمان صاحب ہم جو دیکھیں ہمیں اس میں طاقت دکھانی ہے، ہمت دکھانی ہے. ٹھیک ہے سلمان صاحب، ہم جو اس وقت حالات اور ماحول دیکھ رہے ہیں، جس طرح سے عدلیہ کو بھی ہدف بنایا جا رہا ہے، تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، کچھ ججز کے حوالے سے تو سوشل میڈیا پر باقاعدہ مہم چلائی جا رہی ہے، تو اس سچویشن میں وکلا کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ کیا ہمیں پھر سے ایک بار عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے کوئی تحریک چلانے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے تحریک صرف وکلاء کو نہیں، پاکستان کے ہر شہری کو چلانے کی ضرورت ہے، اس کی وابستگی کسی بھی سیاسی جماعت سے ہو. دیکھیے میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ یہ معاملات ایسے ہیں جن کا تعلق پی ٹی آئی سے صرف نہیں ہے. یہ پاکستان میں اگر کسی اصول کی حکمرانی ہونی ہے آج کل اور آنے والے مستقبل میں، تو اس کے لیے آج ہمیں کھڑا ہونا پڑے گا. ہر روز میں لوگوں سے سنتا ہوں کہ نہیں یہ تو اقتدار کی جنگ ہے، ہمیں کیا لگے، ہم تو اپنی زندگی خاموشی سے گزار رہے ہیں، گزارتے رہیں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو عاقبت اندیش ہیں اور ہمیشہ جنہوں نے جبر کا ساتھ دیا ہے خاموش رہ کر. اب خاموش رہنے کی میری نظر میں کوئی گنجائش نہیں ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سلمان اکرم راجہ صاحب، آپ پروگرام میں ہمارے ساتھ ہیں. حبیب صاحب، ایک بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی، ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ٹویٹ کے معاملے پہ بڑی ہنگامہ خیزی رہی، اب تحقیقات بھی ہو رہی ہیں، اس کے بعد بھی پی ٹی آئی کے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے آفیشیل، اس سے کچھ ایسا مواد اپلوڈ کیا جا رہا ہے جس سے ماحول میں مزید گرمی پیدا ہو رہی ہے. خان صاحب ماحول کو مزید گرم کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیے ایک تو بات اس کو سمجھیے کہ عمران خان صاحب کی یا پاکستان تحریک انصاف کی پالیٹکس ایک تھی 8 فروری 2024 سے پہلے اور ایک ہے 8 فروری 2024 کے بعد. 8 فروری 2024 سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کا خیال یہ تھا کہ الیکشن ہوں گے اور الیکشن میں تھوڑا بہت تو کوئی دھکا ہو جائے گا، لیکن دھاندلی کی یہ کیفیت نہیں ہوگی جو ہم نے 8 پھر 9 اور 10 فروری کو دیکھی. اچھا وہاں تک جب آپ نے وہاں تک راستہ خالصتاً دستوری تھا. آپ دیکھ لیجئے کہ پی ٹی آئی نے ہر حکم بلا چون و چرا وہ مان لیا. مثال کے طور پہ اس سے الیکشن کا نشان واپس لے لیا گیا، الیکشن کمیشن نے اس کو کچھ کہا، انہوں نے سب مانتے گئے حتیٰ کہ ان کے امیدوار آزاد ہو گئے اور منتخب ہو کے بھی آئے تو انہوں نے کہا اچھا جی ہم پی ٹی آئی کا بھی نام نہیں لیتے، ہم سنی اتحاد میں شامل ہو جاتے ہیں. لیکن جب حتمی طور پر رزلٹ مرتب ہوئے تو پھر یہ سامنے آیا کہ دستور کا راستہ جو دراصل عوام کے بیچ میں سے گزرتا ہے وہ راستہ اب کارآمد نہیں رہا پی ٹی آئی کی مشکلات کے ازالے کے لیے. تو ڈیفینیٹلی پھر ایگریشن کی طرف جانا پڑتا ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنی سیاست کا رخ بدل لیا، اور پھر دوسری چیز جو ہے وہ آپ نے دیکھی کہ سیاست کا ہدف بھی بدل لیا. انہوں نے اپنے سیاسی اہداف بھی بدل لیے، اور اب آپ دیکھ لیجئے کہ اس میں اس بات میں یعنی جیسے پہلے ٹویٹ آیا تھا تو اس پہ ایک دم تھوڑا سا تھوڑی پریشانی کی کیفیت تھی پی ٹی آئی میں، لیکن وہ ختم ہو گئی. اب اس کے اہداف آپ دیکھیے کہ عمران خان صاحب جس طرف اپنی پارٹی کو سٹیر کرنا چاہ رہے تھے، اب وہ پوری کی پوری پارٹی اپنی طاقت، توانائی اور توجہ اس پر مرکوز کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو یہ جو کیفیت ہے یہ مجھے لگتا ہے کہ آگے تھوڑی سنگینی تو اس میں پیدا ہوگی، لیکن شاید حل بھی انہی سے نکل ہے. کیونکہ محترمہ مریم نواز کا کیا کمال فکرہ ہے کہ مزاحمت نہیں ہوگی
तो मफाहमत भी नहीं होगी। ठीक है, एक ब्रेक हम लेंगे नाज़रीन, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ें। वेलकम बैक नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट ने तौहीन अदालत केस में मुस्तफ़ा कमाल की फौरी मुआफ़ी की इस्तदा मुस्तरद करते हुए फैसल वाबदा को गैर मशरूत मुआफ़ी मांगने के लिए 1 हफ्ते की मोहलत दे दी है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस नईम अफगान पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि कभी हमने ये कहा कि फलां को पार्लियामेंट ने तौसीक क्यों दी। अगर आपको लगता है कि कोई जज बेईमानी कर रहा है तो उसके खिलाफ रेफरेंस लेकर आएं। अवाम ने जजेस को इंसाफ करने और मेंबर पार्लियामान को कानून बनाने के लिए बिठाया है। सुप्रीम कोर्ट ने तौहीन आमेज प्रेस कॉन्फ्रेंस नशर करने पर 34 टीवी चैनल्स को नोटिस जारी करते हुए 2 हफ्तों में जवाब तलब कर लिया है। केस की मजीद समाअत 28 जून तक अब मुलतवी है। मजीद हम बात करेंगे। सुनो न्यूज़ के नुमाइंदे अदील सरफराज हमारे साथ मौजूद हैं। अदील, आज की समाअत के हवाले से बताइएगा सबसे पहले तो। जी, आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच, आपको मालूम है, जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस नईम अख्तर अफगान इस बेंच में शामिल थे। समाअत हुई है फैसल वावडा की जानिब से उनके वकील मोइज़ अहमद, जबकि मुस्तफ़ा कमाल की जानिब से उनके वकील बैरिस्टर फ़रोग नसीम पेश हुए। फ़रोग नसीम साहब ने अदालत के समाअत के आगाज़ पर ही अदालत को ये बताया कि वो एक गैर मशरूत मुआफ़ी के हवाले से अपना जवाब जमा करवा चुके हैं और ख़ुद को अदालती रहम करम पर छोड़ते हैं। लिहाजा आपसे इस्तदा ये है कि उनके जो क्लाइंट हैं उनको उनके हवाले से जो शिकायत है उसको वापस दिया जाए या नोटिस है उसको विड्रॉ किया जाए। अदालत से बार बार इस्तदा करने के बावजूद चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा जो हैं उन्होंने उनकी इस इस्तदा को आज के लिए कम अज़ कम मुस्तरद किया है और 1 हफ्ते का मज़ीद वक्त दिया है, क्योंकि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ये जानना चाहते हैं कि आपने जो बात कही है उस अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, क्या वो तौहीन अदालत आप समझते हैं या नहीं। क्योंकि बैरिस्टर फ़रोग नसीम ने ये कहा था कि हम उसे तौहीन अदालत नहीं समझते, बावजूद उसके हम अदालत के रहम करम पर खुद को छोड़ते हैं। जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आपके कौल और फेल में यहाँ पर तजाद मालूम होता है। एक जानिब आप कहते हैं कि आपने तौहीन अदालत नहीं की, दूसरी जानिब आप कहते हैं कि आप गैर मशरूत माफ़ी मांग रहे हैं। उस पर अदालत ने उन्हें कहा कि आप एक दफ़ा फिर सोच लें। और दूसरी जानिब जो वकील थे फैसल वावडा के, उन्होंने अदालत के सामने ये बात रखी और ये बयान किया कि उन्होंने दरअसल किसी एक जज को निशाना नहीं बनाया, ओवरऑल जुडिशरी की बेहतरी के लिए उन्होंने ये बात की थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। एक मौके के ऊपर उनसे सवाल हुआ कि आपने एक सहाफ़ी के सवाल के जवाब में क्या बात की, तो उस पर उन्होंने कहा कि हमने यही कहा था कि हम जनरल बात कर रहे हैं। तो जस्टिस इरफान सादत ने उनको स्नब किया और कहा कि आपने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के आगाज़ में ही 2 जजेस साहिबान का नाम लिया, जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस अतर मिनल्ला, और कहा कि हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्हीं से मुतालिक है और अब आप कह रहे हैं कि उनसे मुतालिक नहीं थी। बज़ाहिर नज़र यही आ रहा है कि 2 ऑनरेबल जजेस जो हैं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के, आपने उनके खिलाफ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। बहरहाल अदालत ने जब पूछा वकील से कि क्या आप अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर या इस नोटिस के ऊपर गैर मशरूत माफ़ी मांग रहे हैं, तो उन्होंने वकील ने चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को मुखातिब करते हुए कहा कि हम इसके ऊपर डेलिब्रेशंस करेंगे, बातचीत करेंगे, मशवरा करेंगे और फिर आपको बताएंगे। बज़ाहिर फैसल वावडा जो हैं वो इस वक्त मूड में नज़र नहीं आ रहे कि वो अदालत से शुरू में ही जो गैर मशरूत माफ़ी है वो मांग लें। 1-2 मौक़ों पर उन्होंने कोशिश भी की कि वो ख़ुद ज़ाती हैसियत में चीफ जस्टिस के सामने कुछ बात कर सकें, अपना मौक़िफ़ रख सकें, मगर चीफ जस्टिस ने उन्हें दोनों मौक़ों पर रोक दिया और वकील से कहा कि अगर आपके मुवक्किल नहीं बात करनी है तो फिर आप अपना वकालतनामा दे जाएं, छोड़ दें और कोर्ट से बाहर चले जाएं, हम आपके मुवक्किल को सुन लेते हैं। फिर फैसल वावडा साहब जो हैं खामोश हो गए। ओवरऑल हमने देखा आज की अदालती कार्रवाई के दौरान मुस्तफ़ा कमाल तो इतने ज़्यादा हमें परेशान नज़र नहीं आए जितने फैसल वावडा साहब के जो चेहरे के तासुरात थे वो हमें बदलते नज़र आए और उनकी बॉडी लैंग्वेज भी काफ़ी हमें ऐसी लग रही थी कि वो कुछ सोच विचार में है और उन्होंने जो कुछ किया है। और उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का आपको मालूम है, जैसा कि हबीब अकरम साहब भी अक्सर आते रहते हैं कोर्ट्स के अंदर, कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा इवन मामूल के मुकदमात में भी उनकी टोन जो होती है वो बड़ी एग्रेसिव होती है और जिसका मुकदमा बाद में आने वाला होता है वो वैसे ही परेशान हो रहा होता है रिमार्क्स को सुन के, ऑब्जर्वेशंस को सुन के। तो ऐसे ही कुछ तासुरात मुझे कम से कम नजर आए। लेकिन अदील जब फैसल वावडा ने कोर्ट से बाहर निकलकर गुफ्तगू की तो तब तो उनकी टोन कुछ डिफरेंट थी। वो कह रहे थे मैं थड़े पर बैठने वालों से भी माफी मांग लूंगा, लेकिन शर्त यह है कि मैंने कोई गलती की हो। जी बिल्कुल, आपकी बात दुरुस्त है। उसकी एक वजह है जो सपोर्ट सिस्टम वो आज अपने साथ
सुप्रीम कोर्ट के कमरा अदालत नंबर 1 में लाए थे। बल्कि मैंने फैसल वावड़ा साहब से ये बात भी की एक हल्के फुल्के अंदाज में कि वावड़ा साहब आपने आज कमाल कर दिया है कि वो पार्लिमान वो अरकान पार्लियामेंट जो पार्लियामेंट में हमें कम कम नजर आते हैं, आज आपके कहने पर आपसे ज़ाहिर यकजहती के लिए वो सुप्रीम कोर्ट में भी पहुंच गए हैं। तकरीबन जो हमने गिने थे, जो मैंने नाम भी लिखे थे, तकरीबन 3 दर्जन से जायद अरकान पार्लियामेंट जिनमें सेनेटर्स भी थे और चंद नाम भी बता देना उनके, एक तो अब्दुल कुद्दूस पैसेंजर साहब थे, बाकी नाम आप बता दें। डॉक्टर निखत शकील और खालदा अतीब, सादिक इफ्तिखार, सबीन गौरी, शाहिद उस्मान, अरमगान सुबहानी, अच्छा, सुरेश कुमार, रूहुद्दीन, सेनेटर मोहम्मद असलम, सेनेटर सलीम मांडवीवाला, सेनेटर दोस्त अली, सेनेटर कुछ नाम मेरी राइटिंग अपनी ऐसी अच्छा, मुझे यानी ये सारे लोग आए थे, वहाँ पर मौजूद थे। ये सारे लोग अगर जरूरत पड़ती तो ये बताते कि जनाब फैसल वाडा साहब ने जो कुछ भी कहा हम उनके साथ हैं, ये बताने के लिए आए थे। हमने बात की, मेरी सलीम मांडवीवाला से बात हुई थी, सलीम मांडवीवाला साहब से, तो उन्होंने जब वो कमरा अदालत में दाखिल हो रहे थे तो हमने कहा कि आपने क्या उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है फैसल वावड़ा साहब की, और आप क्या उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को सुनने के बाद आज उनकी यहाँ पर हिमायत करने आए हैं? तो उन्होंने कहा कि मेरे ख्याल से तो फैसल वावड़ा साहब ने जजेस साहिबान का नाम लेकर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, और बल्कि अदरवाइज़ वो ये कहते हैं कि जस्टिस अतर मिनल्ला ने, जहाँ तक मुझे पता चला है कि जस्टिस जो फैसल वावड़ा साहब हैं इनको प्रॉक्सी कहा है। तो मैंने कहा सर ऐसी बात तो नहीं है, फैक्चुअली ये बात जो है गलत है। एक तो उन्होंने नाम नहीं लिया, दूसरा उन्होंने इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद अपने गम गुस्से का इजहार किया था, जिसके ऊपर वो थोड़े से परेशान भी हुए और बाद अज़ां वो डॉज करने लगे सवालात को। मुख्तलिफ जो अरकान थे उनसे सहाफ़ी भी सवाल करते रहे। जब कमरा अदालत के बाहर एक रश लग गया, जब 11 से 11:30 बजे तक का वक्फा हुआ, तो उस दौरान वहाँ पर हमें फॉर्म 45 और 47 की भी आवाज़ें सुनाई देती रहीं। कई अरकान असेंबली तो ये कहते भी सुनाई दिए कि हम फॉर्म 47 वाले नहीं हैं। बहरहाल ये ऑन अ लाइटर नोट वहाँ पर बातें होती रही। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आदिल सरफराज, आप हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रेक पे जाने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगी, आज मीडिया के भी कुछ चैनल्स को नोटिसेस जारी किए गए हैं शो कॉज तौहीन अदालत के सिलसिले में कि उन्होंने फैसल वावड़ा साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस नशर ही क्यों की? मुझे ये समझ नहीं आती कि क्या टीवी चैनल का न्यूज़ रूम तौहीन अदालत का फैसला कर सकता है? यानी हमें ये तो पता ही नहीं होता कि फैसल वावड़ा साहब एक सेनेटर हैं जिन्होंने पाकिस्तान के साथ वफादारी का हल्फ उठा रखा है, और जिस दस्तूर की किताब पर उन्होंने हाथ रखा था, और हमने तो ये फर्ज किया होता कि उसको पढ़ा भी होगा, ठीक है, और हमें ये भी पता होता है कि जो आदमी सेनेटर बनने आया है उसको यकीनन ये अपनी गुफ्तार के उसलूब पर भी काबू होता होगा। हम तो इस बुनियाद पर लगाते हैं लोगों के सामने कैमरा, और भाई अगर कोई कंटेंट है तो हम कैसे फैसला कर सकते हैं कि ये तौहीन अदालत है, ये तौहीन अदालत नहीं है? मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि नोटिस मीडिया को कैसे जारी हो गए। भाई अदालत के सामने अब हमें भी तो कुछ पता होना कि ये रेड लाइन है, इसको क्रॉस नहीं करना। भाई हमने अपनी आंखों से, मैंने अपनी आंखों से देखा, मोहतरम मौलाना फजल रहमान साहब जी, मरियम नवाज साहिबा और मरियम नवाज साहिबा और कई वकला जी, और एक उसमें फिर सेनेटर भी, वो अदालत के दरवाजे के सामने गए, सुप्रीम कोर्ट के, जी सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे के सामने गए, और उन्होंने ललकारा चीफ जस्टिस को अंदर बैठे हुए। उमर अता बंदियाल साहब थे चीफ जस्टिस। अच्छा, उस पे कोई तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं हुई, तो हमें अब हम कैसे फैसला कर लें कि भाई ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मस्कीन फैसल वाडा ने की है तो ये तौहीन अदालत है? अच्छा, उसके बाद आ जाए इलेक्शन का 14 मई 2023 को इलेक्शन होना था पंजाब में, सुप्रीम कोर्ट का फैसला था। हाँ जी, बिल्कुल, कि मैंने किया था। हाँ, सुप्रीम कोर्ट का फैसला था ना, सुप्रीम कोर्ट का फैसला हवा में उड़ा दिया गया। हाँ, ठीक है, बल्कि खुद सुप्रीम कोर्ट ने आके उसके ऊपर एक और फैसला कर दिया। तो क्या वो जो पहला फैसला था उसको ना मानना तौहीन अदालत नहीं थी? ठीक है, हमें तो ये नहीं पता। हाँ। अच्छा, हमारा वजीर आजम जो है वो किसी कहीं कह रहा है कि काली भेड़ें हैं। हाँ। अच्छा, आज अयाज अमीर साहब ने अपने कॉलम में लिखा हुआ है कि वजीर आजम ने थी नहीं कहा था, है कहा है। अब बात यह है कि अब हमें काली भेड़ें हैं नहीं है हमें क्या पता, लेकिन हमारा तो वजीर आजम बोल रहा है जी, हमें क्या पता, ये तो हमें क्या पता तौहीन अदालत है या नहीं। बात यह है कि वो काम हमारे जिम्मे डालें जो हमें आता हो, या तो फिर कोई तयशुदा लाइंस हो जिनके ऊपर पता हो
کہ جناب جلوس میں اگر آپ آ کے عدالت کے سامنے شور مچائیں تو یہ توہین عدالت نہیں ہے. ہاں. لیکن اگر آپ نے اکیلے پریس کانفرنس کر دی تو پھر توہین عدالت. میڈیا کو گائیڈ لائنز دے بھائی ہمیں کیا پتا, یہ ہمارا کام نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک بریک ہم لیں گے ناظرین, اور بریک کے بعد واپس آئیں گے تو انڈین انتخابات کے حوالے سے گفتگو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. آبادی کے لحاظ سے دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کے وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے, اور امکان ہے کہ وہ ہفتے کو اس عہدے کا ایک بار پھر حلف اٹھائیں گے. اگر ایسا ہوتا ہے تو جواہر لال نہرو کے بعد وہ دوسری شخصیت ہوں گے جو تیسری بار وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالیں گے. لوک سبھا کے لیے بھارت کے 18ویں عام انتخابات جو 7 مراحل میں 6 ہفتے پر تک جاری رہے, آخری اطلاعات تک کے نتائج میں بی جے پی کے این ڈی اے اتحاد 292 جبکہ کانگریس کا انڈیا الائنس 232 نشستوں پر کامیاب ہوا ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ لوک سبھا کی 543 نشستوں کے لیے کسی بھی جماعت کے پاس سادہ اکثریت یعنی 272 کا نمبر نہیں ہے, اور دونوں بڑی جماعتوں کو اتحادیوں پر ہی انحصار کرنا پڑے گا. حالانکہ مودی کی ساری انتخابی مہم اس بار 400 پار کے گرد گھوم رہی تھی, جس کے لیے اینٹی پاکستان اور اینٹی مسلم بیانیہ قائم کیا گیا. اس کے علاوہ انتہا پسندوں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے ایودھیا میں نامکمل رام مندر کا افتتاح بھی کیا گیا, لیکن مودی کے امیدوار کو ایودھیا میں بھی منہ کی کھانا پڑی. کیا بھارت مودی سے بددل ہو گیا ہے؟ کیا کانگریس اس پوزیشن میں ہے کہ وہ مخلوط حکومت بنا سکے؟ 2014 اور 2019 کے نسبت یہ الیکشن کس لحاظ سے مختلف ہیں؟ کیا انڈین الیکشن کمیشن غیر جانبدار اور شفاف انتخابات کروانے میں واقعی کامیاب رہا؟ اور ایگزٹ پول کے حوالے سے انڈین میڈیا کے نتائج غلط ثابت ہونے کی وجہ کیا ہے؟ اسی تمام تر صورتحال پر ہم بات کریں گے. بھارتی صحافی سچن اروڑا اس وقت پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. سچن, سب سے پہلے تو آپ سے یہ ہم جاننا چاہیں گے کہ اس وقت پوزیشن ہے کیا مودی کمفرٹیبلی حکومت بنا پائیں گے؟ جی بالکل, کیونکہ این ڈی اے جو گٹھ بندھن وہی گیا تھا چناؤ سے پہلے جنتا کے پاس, اور یہ تیسری بار گیا تھا, اور اسی آئی ہے 292 نمبر ہے, 272 جو ہے میجورٹی, اور راشٹرپتی سے مل کے استعفیٰ سونپا جا چکا ہے پردھان منتری کا. 8 تاریخ کو سنسدی دل کی بیٹھک ہے جو کہ ہوتی ہے, اس میں کلیم فارم کیا جائے گا بنانے کا راشٹرپتی کو, اینڈ 8 تاریخ کو پی ایم کمفرٹیبلی سکتے ہیں. جو تیسری بار جو ہے پردھان منتری بننے جا رہے ہیں نریندر مودی, اس سے پہلے وہ کہیں نہ کہیں رچا ہے, آج تک کہیں پہلے اتہاس میں درج ہی نہیں ہوا, وہ پردھان منتری نہرو نے رچا تھا. تو ایسا تیسری بار ہوا, اینٹی انکمبینسی بھی نہیں, اور اس کے باوجود سیٹیں کم ہوئی ہیں, تمام چیزیں ہیں, لیکن نیریٹو ایسا کچھ تھا ہی نہیں. پاکستان تو کبھی مدعا ہی نہیں تھا, ابھی آپ نے بتایا کہ دیکھا, تو ایک نیریٹو کے تھرو میں بات نہیں کر پاؤں گا. ہے انڈیپینڈنٹ انالیسس پر 7 دور کا متدان, ایک ایسی کنٹری جو کہ اس دنیا سب سے پاپولس کنٹری ہے, اور 64 کروڑ سے زیادہ لوگ چناؤ میں حصہ لیتے ہیں. 7 دور کا چناؤ ہوتا ہے, اور 7 دور کے چناؤ لگ بھگ ایک دور ایسا ہوتا ہے, ایک دور ایسا ہوتا ہے جس میں شاید افریقہ کا کنٹری جی بالکل وہ چناؤ اس میں. سچن, نو ڈاؤٹ یہ تو سچن کسی بھی ڈیموکریٹک ملک کے لیے بہت بڑی سکسیس ہوتی ہے کہ وہاں کا الیکشن ہو جائے اور پھر اس کے اندر کوئی بڑا حادثہ خدا نخواستہ نہ ہو. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن کے حوالے سے جو کانگریس ہے اس کی طرف سے, اور جو کانگریس کا جو الائنس ہے انڈیا جس کا نام ہے, وہ باقاعدہ الزام لگا رہا ہے کہ آپ کا الیکشن کمیشن ٹھیک نہیں تھا یا وغیرہ وغیرہ, کچھ ادارے جو تھے وہ بیچ میں آ گئے تھے. تو یہ ایک الیکشن کے اوپر ڈاؤٹس جو ہیں وہ کیسے کریٹ ہو رہے ہیں, ان کی کیا ریالٹی ہے؟ آپ اور ہم جس وقت کر رہے ہیں نا, اسی وقت دیکھیے وپکش کی ظاہر سی بات ہے, وہ ہر جگہ وپکش ہوتا ہے, اور وپکش آپ سے کام کرتا ہے. اور جب کانگریس سत्ता میں تھی, جب کانگریس گورنمنٹ میں تھی, تو کانگریس کے لیے سپریم کورٹ نے یوز کیا تھا کیس پیرٹ سی بی آئی کو, جو کہ انڈیپینڈنٹ ایجنسی ہے. تو اب وہ الیکشن کمیشن کے لیے یوز کرتے ہیں کہ آپ اس کا یوز کرتے ہیں, بھائی ڈیٹس ایسی کر دی, 7 دور میں کیوں کر دی, ای وی ایم جو ہے وہ ہیک ہو جاتی ہے, ای وی ایم سے کیوں کروا رہے ہیں, اسی وقت کھول دیجئے, رات کو کیوں نہیں ہے, حساب سے چیزیں بنائیں. یہ وہی کانگریس ہے جو کہ ابھی کرناٹک میں اسی ای وی ایم سے جیت کر کے آئی ہے. چناؤ آیوگ نے جو ہے چناؤ کروائے تھے, یہی ہماچل میں جو ہے کروا کر کے جو ہے وہ جیت کر کے ان کی سرکار ہے. یہی جو ہے کانگریس جس کا نیریٹو یہ تھا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں عظمیٰ اور میرے بھائی,
کہ اس وقت یہ کوشش یہ کی جا رہی تھی، ان کی انٹرنل جو سروے تھا ان کا انٹرنل نمبر دے رہا تھا اراؤنڈ 45-50، لیکن 99 پر آئے ہیں. بہت ہی شاندار طریقے سے انہوں نے چناؤ لڑا، اس طریقے سے پرینکا گاندھی نے چناؤ لڑا، اور جس طریقے سے راہل گاندھی اس کے بعد ساتھ آئے اور اکھلیش یادو نے چناؤ لڑا، یہ فیکٹرز بنے. اب یہ سب ریجڈ تھا. اگر الیکشن کمیشن نے وہ سب چیزیں جو کی تو سب سے بڑا ڈینٹ تو اتر پردیش میں ہوا ہے، آپ کو سب سے بڑا فائدہ یو پی میں ہوا ہے، آپ کو سب سے بڑا فائدہ یا سب سے بڑا ڈینٹ تو لگا بنگال میں، ممتا بنرجی کو وہاں سیٹیں آئی ہیں. تو اب اسی الیکشن کمیشن کی آئی ہوئی سیٹوں کے ساتھ ابھی آپ میں جب بات کر رہے ہیں انڈیا گٹھ بندھن کی بیٹھک ہو رہی ہے کہ ہو سکتا ہے ہم بھی سرکار بن لیں، تو الیکشن کمیشن کی بدولت. ٹھیک. اچھا سچن، یہ بتائیے گا کہ جو پچھلی سرکار تھی، 2 سرکاریں تھی، اور پچھلی سرکار جو تھی یعنی بیچ کی، یعنی جو سیکنڈ گورنمنٹ آف موڈی تھی، وہ ایک اسٹرانگسٹ گورنمنٹ سمجھی جاتی تھی، اور اسی لیے اس بار یہ نعرہ لگایا جا رہا تھا کہ اب کی بار 400 پار. تو مودی جی سے غلطی کہاں ہوئی؟ اور یہ بتائیے گا کہ اب جو ایک ویکر سرکار ہوگی، کمزور سرکار ہوگی، کیا یہ پہلے جتنی ہی پہلے کی طرح ہی کام کرے گی، یا اب اس کے کام کرنے میں بھی کوئی تبدیلی آئے گی؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا. دیکھیے پچھلی جو گورنمنٹ تھی وہ اسٹرانگسٹ تھی. 400 کا کوائن گیا، وہ اس لیے کوائن کیا گیا کہ اینٹی انکمبنسی دیکھ چکے تھے کہ پی ایم کے خلاف ہے نہیں. اس وقت وہ اسٹرانگسٹ تھے، وپکش بالکل بکھرا ہوا تھا، اور تمام نیتا وہ 2 سال 2.5 سال سے جو ہے جو باقی وپکش کے نیتا تھے یا جیل جا رہا تھا، ایجنسی کی چھاپے ماری ہوتی جس کو یہ کہہ رہے تھے کہ چھاپے ماری چل رہی ہے، اور لوگ دیکھ رہے تھے بھیا کوئی اندر جا رہا ہے باہر آ رہا ہے، بھرشٹاچار کے آروپ لگ رہے ہیں، نالے انہوں نے کیے، ہر ایک پہ لگا ہوا ہے، یہ بڑے لوگ ہیں. وہ ایک الگ چیز ہے. غلطی بیسیکلی ان کو 2 اسٹیٹ سے ہوئی، اور 2 اسٹیٹ جو ہے وہ ایک ہے اتر پردیش کی سب سے بڑا اسٹیٹ ہے، 80 سیٹیں، وہاں پر جو ہے 37 سیٹیں آئی ہیں اکھیل کی پارٹی کو اور راہل کی پارٹی کو. دوسرا سب سے بڑا امپورٹنٹ بنگال میں، بنگال میں جو سیٹیں سب سے زیادہ 30 کی امید یہ کر رہے ہیں بٹ کر کے رہیں گے، سب سے زیادہ نقصان ہوا، 0.7% کا ووٹ ہٹا ہے. اچھا سچن، یہ بتائیے گا کہ انٹرنیشنلی ایک بات کی جاتی ہے کہ مودی جی کی جو حکومت ہے وہ بہت زیادہ ریلیجیوسٹی کو سپورٹ کرتی ہے. وہاں پہ انہوں نے ہندتوا کے نام پہ ایک ریلیجیس ڈسکریمنیشن کا سلسلہ شروع کر دیا. یہ بات انٹرنیشنلی بھی ہوئی اور کچھ آپ کے انڈین میڈیا نے بھی لکھی. تو یہ بتائیے کیا اس چیز نے بھی مودی جی کی جو مقبولیت ہے اس میں کوئی کمی کا سبب بنی؟ اگر اس طریقے کی بات ہوتی تو مجھے چاہیے وہ پاپولیشن جسے ہم مائنورٹی کہتے ہیں، جسے مسلم پاپولیشن کہتے ہیں، اسی کو کوائن کر کے جو ہے اسی کا ووٹ جو لے کر کے تمام پارٹیاں جو ہیں آج بھی کیسے جیتتی ہوتی، اور وہی پاپولیشن جو ہے آج کی ڈیٹ میں 40% کے ساتھ کیسے گرو کر رہی ہوتی. پچھلے 10% کا، پچھلے 10 سالوں کا میں سینسس کا ڈیٹا بتا رہا ہوں، حالانکہ وہ ریلیز نہیں ہے، ایک رپورٹ جو پیچھے اسی چناؤں کے بیچ میں آئی تھی کہ 40% کی گروتھ ہے. تو یہ کیسے پاسبل ہوتا ہے؟ اس طرح کے نیریٹو گڑ جاتے ہیں کہ جب کسی نے کچھ آرٹیکل یا کسی کا کوئی بھڑکاؤ پوسٹ آ گیا، کسی کا نیتا کا کچھ آ گیا، تو ظاہر سی بات ہے کوشش کی جاتی ہے، کہیں ایسے لوگ ہوتے ہیں، رجیم ہوتے ہیں اس سے، اور ایسی ایجنسیز ہوتی ہیں، آپ کو فورن میں ایسی ایجنسیز ہیں جو کہ باقاعدہ فنڈیڈ ہوتی ہیں، جن کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ صرف اور وہ ریٹنگ اس طریقے سے دے، کوئی ریلیجیس ریٹنگ دے، اس کی ریلیجیس ریٹنگ دے، وہ ٹالرنٹ ہے انٹالرنٹ ہے، آپ بھائی وہاں بیٹھ کر کے ڈیسائیڈ کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ سچن اروڑا، آپ پروگرام میں معروف تھے اور بڑے لکی ہیں آپ لوگ کہ آپ کا چناؤ جنتا نے لڑا. پروگرام کا وقت ختم، ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل اللہ نے کے بعد.